جب मेरी शादी मुनीर से हुई, इन दिनों वो एक सरकारी महकमे में मुलाजिम थे और इनकी ड्यूटी रात की होती थी। क्योंकि वो ऑफिसर थे, इसलिए इनको रिहाइश भी महकमे की तरफ से मिली हुई थी। ताहम बंगला बहुत पुराना और जिस कॉलोनी में था वो शहर से दूर वीरान जगह थी। इस मकाम पर यही एक अकेला बंगला था। नजदीक कोई दूसरा घर ना था। दूसरे बंगले कुछ दूर थे। लिहाजा रात को तन्हा रहने से मुझे डर लगता और खौफ से नींद नहीं आती थी। कभी कुछ अजीब सी आवाजें सुनाई देती और रात के सन्नाटे में कोई घर के अतराफ चलता महसूस होता था। इस मसले का उन्होंने ये हल निकाला कि एक मुलाजमा का इंतजाम कर दिया जिसका नाम लाली था। उसका शोहर भी मुनीर के दफ्तर में ही मुलाजिम था। लाली का रंग उसके नाम की तरह सुर्ख और सफेद था। वो अच्छे नैन नक्श की औरत थी और खुश मिजाज भी, दिलचस्प बातें करती। इस तन्हाई में उसका दम गनीमत था। मेरा दिल इसके साथ लग गया। वो घर का सारा काम करती, किचन संभालती, खाना बनाती और जब फारिग होती मेरे पास आ बैठती। इधर उधर की बातें करने लगती। एक रोज वो यूं ही मेरे पास बैठी बातें कर रही थी। एक नामनूस सी आवाज आई। मैंने पीछे मुड़कर खिड़की की तरफ देखा। जिधर से आवाज आई थी ये बिल्ली थी, मगर बिल्ली कूदी नहीं थी, बल्कि इसको किसी ने बैरूनी दीवार से अंदर फेंका था। थोड़ी देर बाद बर्तन गिरने की आवाज आई। मैं चौंक गई। तभी लाली बोली, बीबी शायद किचन का दर खुला रह गया है, बिल्ली ही होगी। ये कहकर वो मेरे कमरे की झाड़ पोंछ करने लगी और मैं उठकर किचन में चली गई कि देखूं कौन सा बर्तन गिरा है। देखा तो एक प्लेट मेज के नीचे पड़ी थी, मगर वो टूटी नहीं थी। मैं हैरान रह गई क्योंकि कांच का बर्तन तो गिरने से ही टूट जाता है। मैंने जिंदगी में पहली बार इस बर्तन के गिरने से खौफ महसूस किया था। जब लाली से इजहार किया कि प्लेट गिरने से नहीं टूटी, तो वो बिल्कुल भी हैरान नहीं हुई। कहने लगी, कभी कभी कांच के बर्तन इस तरह से गिरते हैं कि टूटने से बच जाते हैं। इसकी बात सुनकर मैं कुछ और कहे बगैर कमरे में वापस आ गई। उस रोज दिन फीका फीका सा गुजर गया। लाली दोपहर का खाना खाने के बाद मेरे पास आकर नहीं बैठी, बल्कि अपने कमरे में जाकर सो गई। शाम को वापस आ गए तो मैंने इनसे इस वाक्य का तस्करा किया। वो बोले, सनोबर, तुमको भी जाने कैसे वहमों ने घेर लिया है। उन्होंने बात को हंसी में टाल दिया, जबकि मैं वाकई परेशान थी। आखिरकार मैंने भी इस बात को वहम समझकर दिल से निकाल दिया। सुबह हो गई। नौकरानी ने नाश्ता तैयार किया। मेरे शोहर नाश्ता करके दफ्तर चले गए। कुछ देर बाद उन्होंने दफ्तर से लाली के शोहर को भेजा कि मेरे घर से सूटकेस ले आओ, मैंने पिंडी जाना है। कमाल ने आकर लाली से कहा कि साहब दौरे पर जा रहे हैं, बेगम साहिबा से कहो कि इनका सूटकेस दे दे। मैंने दे दिया। वो चंद मिनट बीवी से बात करके चला गया। मैंने लाली से पूछा, तुम्हारा शोहर क्या कह रहा था? वो बोली, कमाल कह रहा था कि साहब दफ्तरी काम से जा रहे हैं, मैं भी इनके साथ जा रहा हूँ। आज मेरी इनके साथ ड्यूटी है। फिर तो आज हम शाम से खाना पकाकर खाकर सो जाते हैं, क्योंकि देर तक जागने से मुझको आवाजें सुनाई देने लगती हैं और डर लगता है। आखिरकार रात हो गई और मैं कमरे में जाकर सो गई, जबकि लाली अभी तक जाग रही थी। कहने लगी, आप सो जाइए बेफिक्र होकर, मुझे अभी नींद नहीं आ रही। ये कहकर वो बरामदे में जाकर लेट गई। मैं अभी सही तरीके से सो नहीं पाई थी कि अचानक एक डरावनी आवाज सुनाई दी। मैं जल्दी से उठ गई, जहन पर जोर डाला कि ये आवाज किधर से आई है। अभी सोच ही रही थी, शायद आवाज बैरूनी दीवार के इधर से आई है, कि आवाज फिर सुनाई दी और मेरी चीख निकल गई। वो दौड़ती हुई मेरे पास आई। मैं हाँफ रही थी। पूछा, लाली, तुमने कुछ सुना? बोली, नहीं तो। आप शायद नींद में डर गई हैं। मैं सोई नहीं थी, अभी जाग रही थी। बेदारी में दोबारा आवाज सुनी है। मेरी आवाज में लर्जिश थी, मगर उसका चेहरा सपाट था, जैसे इसे मेरी बात का यकीन ना हो। कहने लगी, मगर मुझे तो कुछ सुनाई ही नहीं दिया। इसकी ऐसी बातों से मैं और भी सहम जाती थी। मैं अब तक खौफजदा थी, इधर उधर देख रही थी। तभी लाली ने कहा, बीबी जो कुछ है वो आपके साथ है, मेरे साथ तो कुछ नहीं है। तभी मैं बोली, क्या करूं फिर? तुम ही बताओ। आप किसी आमिल से पढ़वाएं और जिस दिन साहब की ड्यूटी हो, रात को आप भी मैके चली जाया करें। इनकी तो अक्सर रातों की ड्यूटी होती है, रोज रोज तो मैके नहीं जा सकती। अभी हम ये बातें कर रहे थे कि लाइट चली गई। हवा भी आज कुछ तेज चल रही थी। शाय शाय की आवाज सुनकर मैं सहम जाती थी। मेरी उम्र कम थी, अकेले रहने की आदत ना थी,
ایسے میں لالی ہی میرا سہارا تھی۔ میں نے کہا، لالی تم میرے کمرے سے مت جاؤ۔ وہ کچھ دیر تک میرے پاس بیٹھی رہی۔ جب میں سو گئی تو وہ دبے قدموں سے باہر چلی گئی۔ وہ اب برآمدے میں ہی سونے لگی تھی۔ لالی برآمدے میں سو رہی تھی کہ آدھی رات کو میری آنکھ کھلے۔ مجھے سرگوشیوں کی آواز سنائی دی۔ غور سے کان لگائے، یوں محسوس ہوا جیسے اس کے ساتھ کوئی باتیں کر رہا ہو۔ میں نے آواز دی، لالی کون باتیں کر رہا ہے؟ اس نے جواب نہ دیا تو میں نے اٹھ کر لائٹ آن کرنا چاہی۔ بجلی غائب تھی۔ اندھیرے میں میرا پاؤں کرسی سے ٹکرایا، آواز پیدا ہوئی۔ تب لالی نے کہا، بیگم صاحبہ کیا بات ہے؟ تبھی وہ میرے کمرے میں آ گئی۔ تم روشنی کرو، جو بھی ہے آج دیکھ لیتے ہیں۔ وہ بولی، بی بی کیا ہوا ہے آپ کو؟ میں باہر ہی سے تو آ رہی ہوں، وہاں کوئی نہیں ہے۔ اس نے مجھے روک تو لیا لیکن ایسا معلوم ہوتا تھا کہ باہر کوئی موجود ہے۔ اس نے مجھے پکڑ کر پلنگ پر لٹا دیا اور پاؤں دبانے لگی۔ اس نے کمرے کا دروازہ بھی بند کر دیا تھا۔ کب جانے میری آنکھ لگی، بالآخر رات گزر ہی گئی۔ صبح ہوئی، میں اٹھ کر کچن میں گئی۔ لالی موجود نہ تھی۔ میں نے ہاتھ منہ دھویا، اس کو آواز دینے لگی۔ وہ سامنے والے کوارٹر سے نکلی، حالانکہ وہ کوارٹر ویران پڑا تھا اور وہ دن میں بھی ادھر نہیں جاتی تھی۔ لالی تم کوارٹر میں کیوں گئی؟ تمہارا وہاں کیا کام تھا؟ وہ بولی، وہ کھڑکی کا شیشہ ٹوٹا ہوا تھا۔ صبح میری اچانک نظر پڑ گئی، سوچا گتا لگا کر بند کر دوں۔ اس ٹوٹے ہوئے شیشے سے بلی اور چمگادڑیں اندر جا کر آواز پیدا کرتی ہوں گی تو ہی آپ ڈر جاتی ہیں۔ بات معقول تھی، میں خاموش ہو گئی۔ لالی نے ناشتہ بنایا، مجھے دیا، بولی، بیگم بی بی رات والے واقعے کو بھول جائیں۔ اس بات پر میں حیران ہو گئی کہ یہ کیا کہہ رہی ہے، مگر بات کو کریدنا مناسب نہ سمجھا۔ میں نے ناشتہ کیا اور کمرے میں چلی گئی اور کچھ دیر رسالہ پڑھتی رہی۔ جب دل نہ لگا تو ٹہلنے لگی۔ مجھے یوں لگا جیسے سرونٹ کوارٹر کے بند در و دیوار کے اندر کوئی ہے، کیونکہ کھڑکی کے ٹوٹے ہوئے شیشے سے دھواں نکل رہا تھا، جیسے کوئی کھڑکی کے پاس کھڑا سگریٹ پی رہا ہو، مگر پینے والا نظر نہیں آ رہا تھا۔ میں پھر سے خوفزدہ ہو گئی اور اسے آواز دی، لالی ادھر آؤ۔ وہ دوڑی آئی، پوچھا، کیا بات ہے بیگم بی بی؟ میں نے سرونٹ کوارٹر کی طرف اشارہ کیا۔ مجھے تو دھواں نظر نہیں آ رہا اور سرونٹ کوارٹر تو بند ہے۔ اس کے دروازے پر تالا لگا ہوا ہے، مگر وہ دیکھو وہاں سے دھواں نکلتا مجھے تو نظر آ رہا ہے۔ بولی، نہیں تو آپ کا وہم ہے، وہاں تو کچھ بھی نہیں ہے، مگر برابر کا گتا نہیں ملا تو کام رہ گیا۔ سوچا بعد میں جب فرصت ملے گی تو مناسب گتا ڈھونڈ کر لگا دوں گی۔ آج ہی ڈھونڈ کر سوراخ بند کر دو۔ ایسا ہی کروں گی، جس کو آپ نے دھواں جانا ہے کوئی چمگادڑ وغیرہ اڑی ہوگی، تبھی دھول اڑی ہے۔ اس کی عجیب تعویلوں سے خاموش ہو رہی، مگر خوف تھا کہ میرے دل سے جاگزی ہو گیا تھا اور کسی صورت بھی چین نہیں لینے دیتا تھا۔ جب منیر آئے میں نے رونا دھونا شروع کر دیا کہ میں یہاں نہیں رہتی، کم از کم جب آپ کی رات کی ڈیوٹی ہو ان دنوں مجھے میکے بھیج دیا کریں۔ جب انہوں نے میرا رونا دھونا دیکھا، بولے، ٹھیک ہے۔ میں نے اطمینان کا سانس لیا کہ شکر ہے کہ میں اس پرسرار مکان کے اس تار و رموز کا شکار ہونے سے بچ گئی۔ میرا میکے 2-3 گھنٹے کی ڈرائیونگ پر تھا، لہذا جب منیر کی ہفتہ بھر کی ڈیوٹی ہوتی وہ مجھے امی کے گھر بھجوا دیتے اور چھٹی کے دن لے آتے۔ کچھ دن سکون سے گزرے، عید آ گئی، منیر کو 2 چھٹیاں ملی۔ اس کے بعد اس کی لگاتار 15 روز رات کی ڈیوٹی تھی۔ وہ عید سے 1 روز قبل مجھ کو میکے چھوڑنے آئے، عید والا دن گزار کر اگلے دن لوٹ گئے۔ اب مجھے 15 روز یہاں رہنا تھا۔ 12 دن گزرے تھے۔ میں نے ایک روز اخبار اٹھا کر دیکھا، نظر ایک خبر پر پڑی، لکھا تھا کہ لالی نامی عورت کو اس کے خاوند نے گلا گھونٹ کر ہلاک کر دیا۔ میرا دھیان لالی کی طرف چلا گیا، پھر اس خیال کو ذہن سے جھٹک دیا۔ ہولا ہولا پڑنے لگی کہ انسان کے دماغ میں بھی کیسے کیسے خیال آتے ہیں۔ میری عادت تھی کہ میں اس قسم کی خبریں پوری نہیں پڑھتی تھی۔ لالی تو ایک اچھی عورت تھی، اس نے کبھی اپنے شوہر کی برائی نہ کی تھی۔ اس کی شادی کو 10 برس بیت چکے تھے، مگر ابھی تک اولاد نہ ہوئی تھی۔ اب اس کی عمر 30 برس ہو چکی تھی۔ نہ جانے کب وہ اپنے شوہر کو ناپسند کرتی تھی، یہ مجھے معلوم نہ تھا۔ مجھ کو کیا خبر تھی کہ راتوں کی ڈیوٹی کی وجہ سے وہ شوہر کی غیر موجودگی سے فائدہ اٹھانا چاہتی تھی۔ وہ تو سیدھی سادہ خاموش طبیعت اور اپنے کام سے کام رکھنے والی تھی۔ کچھ شوقین مزاج ضرور تھی، بس پہننے اوڑھنے کی حد تک۔ لباس اچھا اور صاف ستھرا پہنتی تھی، خوشبو وغیرہ اسے پسند تھی، روز نہاتی
और नक्शे से दुरुस्त रहती थी। मगर सारा मसला ये था कि वो चाहती थी मैं घर में ना रहूं और वो अकेली हो, उसे कुछ वक्त तन्हाई मुयस्सर कर दूं। तभी उसने ये खेल खेला। वो अजीबोगरीब आवाजें और रूहों का चक्कर खुद इसी का चलाया हुआ था, ताकि मैं डर कर मैके चली जाया करूं और वो मेरे घर में मनमानी कर सके और इसका चाहने वाला जाहिद इससे मिलने व आसानी आ सके। हमारा घर इसके लिए इस मामले में बिल्कुल महफूज था। पहले तो वो मेरी मौजूदगी में भी आ जाता था। जबकि मैं सो जाती, वो रात को दरवाजा खोल दिया करती और ये दोनों हमारे सर्वेंट क्वार्टर में रात को मिलते थे। एक दिन जो मैंने सिगरेट का धुआं टूटी हुई खिड़की से निकलते देखा, तो असल में वहां जाहिद नामी इसका शनासा वहां मौजूद था। लाली ने मगर मुझको बहलाकर मेरा ध्यान उधर से हटा दिया। तभी इसके साथी ने मुझको डराने का एक सिलसिला शुरू कर दिया और ये दोनों अपनी चाल में कामयाब हो गए, क्योंकि मैं वाकई डरने लगी थी और इन सब आहटों को जिनों भूतों की कारस्तानी समझने लगी। हालांकि ये सब जाहिद के करतूत थे और वही छुप छुप कर मुझे डराता था। खुदा जाने ये खेल कब तक जारी रहता, लेकिन बदी ज्यादा दिनों तक नहीं छुपती। अल्लाह ताला ने इस मामले से पर्दा हटाना था और ये राज फाश करना था। इससे पहले कई बार ऐसा हुआ कि दिन में भी अचानक लाली गायब हो जाती। मैं उसे आवाजें देती, कमरे से बाहर आती। बरामदे में ना होती तो मैं किचन और फिर गुसल खाने में झांकती। वो तब भी ना मिलती। मैं थक कर अंदर आ बैठती तो वो जरा देर बाद आ जाती कि बीबी मैं तो छत पर थी, सोचा आज छत की सफाई कर लूं। मैं तो कभी छत पर न जाती थी कि देखती उसने वहां की सफाई की है या नहीं। उस दिन भी मेरे मियाँ रात की ड्यूटी के लिए चले गए तो मैंने लाली से चाय बनाकर लाने को कहा। मैंने चाय पी, फिर मुलाजिम लड़के को आवाज दी, आज तुम घर जाकर रात को वापस आ जाना और यहाँ ही सोना, क्योंकि लाली अकेली है। वो बोला, अच्छा बीबी जी, मैं माँ को बताकर आ जाऊंगा। लाली हमेशा कहती कि इसको अकेले रहने से डर नहीं लगता, इस लड़के को वापस आने का मत कहें। आज भी इसने यही कहा, मगर मैंने उसे समझाया कि तुम हमारी जिम्मेदारी हो, बेशक तुमको डर नहीं लगता, तुम्हारे शोहर ने तुमको हमें सौंपा है। कभी इंसान की अचानक तबीयत भी खराब हो जाती है, ऐसे में कोई डॉक्टर को बुलाने वाला तो हो। कहने लगी, मुझको कुछ नहीं होने वाला, अब तक भी तो अकेली रह लेती हूँ। इस लड़के को बस भेज ही दें और मना कर दें ये रात को ना आए। बेशक तुम निडर हो, बहादुर हो, मगर हमें तो डर लगता है। मैं इसको कह देती हूँ, वो अपनी माँ को साथ लेता आएगा। दरअसल मुझे मुनीर ने कहा था कि इसका शोहर कहता है कि बेहतर है कि हम इसको घर में बिल्कुल अकेला ना छोड़ा करें। मैके जाते हुए मैंने इसको कहा था कि अगर मुलाजिम लड़का आए तो इसको बरामदे में सुला देना और तुम कमरे में सो जाना और अंदर से कुंडी लगा लेना, उसे वापस मत लौटा देना। वो बोली, ठीक है। ताहम इसके चेहरे पर परेशानी थी, जैसे वो नहीं चाहती थी वो आए, मगर मेरी वजह से मजबूर थी। उस शाम मुनीर जल्दी चले गए और इनका ड्राइवर मुझे मैके छोड़ने गया। थोड़ी दूर आगे जाकर मुझे याद आया कि मैं अपना पर्स तो घर भूल आई हूँ। मैंने ड्राइवर से कहा कि वापस चलो। वो मुझको घर ले आया। अभी तक गेट खुला हुआ था, लाली ने इसे बंद नहीं किया था। मुलाजिम लड़का भी जा चुका था। मैं लॉन से गुजरकर कमरे में आई, वहां कोई नहीं था। मैंने कमरे की खिड़की से देखा, वो बाएं बाग की तरफ जा रही थी। मैं खामोशी से इसको देखती रही। वो एक दरख्त के पास रुक गई। उसने दरख्त के तने से टेक लगा ली। अचानक उसी जानिब की अकबी दीवार पर दो हाथ नमूदार हुए। फिर एक शख्स का सर नजर आया। उसने लाली का इशारा मिलते ही दीवार फलांग ली और घर के अंदर कूद आया। वो अब बाएं बाग में आ चुका था। लाली इसके नजदीक पहुंची और इससे बातें करने लगी। बातें करते हुए मेरे कमरे की खिड़की की जानिब आ रहे थे। मैं पर्दे की ओट में हो गई। वो कह रही थी, आज तुम जल्दी आ गए, बेगम तो अभी निकली है, कहीं तुमको रास्ते में तो नहीं देखा। अच्छा तुम क्वार्टर चलो, ये लो चाबी, मैं गेट बंद करके आती हूँ। आज तो मुलाजिम लड़का भी आएगा। जब तक वो सो न जाए तुम क्वार्टर में दम साधे रहना और बाहर ना निकलना। मैंने बंगले से जरा सी दूर गाड़ी खड़ी देखी है, झांक कर देख लो कि किसकी है। आने वाली ने लाली को बताया। वो बोली, ड्राइवर साहब की गाड़ी खड़ी करने आता है जब वो दौरे पर जाते हैं, वही होगा। तुम ऐसा करो कि ये चाबी मुझे वापस दे दो और अंदर क्वार्टर में जाओ, मैं बाहर से ताला लगा देती हूँ। वो इसी तरह बातें करते क्वार्टर की तरफ गए। जब वो इस आदमी को कैद करके ताला लगा रही थी, मैं तेजी से निकलकर गेट की तरफ आई और बाहर को दौड़ लगा दी ताकि वो मुझको ना देख पाए।
میکے پہنچ کر کافی پریشان تھی، سوچا کسی کو بتانے سے پہلے شوہر کو ہی بتانا چاہیے، مگر وہ تو رات کی ڈیوٹی پر تھے اور ان کے آنے تک میکے میں رہ کر مجھ کو ان کا انتظار کرنا تھا۔ اس معاملے پر میں نے میکے کے کسی فرد کے سامنے لب نہ کھولے۔ بہرحال ساری بات اب میری سمجھ میں آ چکی تھی کہ وہ کیوں مجھے ڈراتی تھی۔ اس رات میری ہدایت پر ملازم ہمارے گھر رات سونے کو آ گیا۔ آدھی رات کو اس کی آنکھ کھل گئی اور وہ لالی کے راز سے واقف ہو گیا۔ وہ بھی تو محکمے کا ہی ملازم تھا، کمال کو جانتا تھا۔ اس نے فون کر کے کمال کو آگاہ کر دیا اور وہ موقع پر پہنچ گیا۔ زاہد تو بچ نکلا لیکن لالی اس کے ہاتھ آ گئی۔ اس نے طیش میں آ کر بیوی کا گلا دبا دیا۔ بہرحال یہ واردات ہمارے گھر پر ہی ہوئی تھی۔ سو منیر کا پریشان ہونا ناقدرتی بات تھی اور پھر خبر اخبار میں بھی شائع ہو گئی۔ میرے شوہر نے شکر کیا کہ واردات والی رات میں گھر پر موجود نہ تھی۔ اس کے بعد ہم نے وہ گھر بدل لیا۔ کمال کو تو پولیس لے گئی، مگر میں منیر سے کہتی تھی کہ اب تو یقین آ گیا آپ کو، میں خواہ نہیں ڈرتی تھی۔ ہاں تم ٹھیک کہتی ہو صنوبر، کبھی کبھی ہم دوسروں کی باتوں میں آ جاتے ہیں اور حقائق کی تہہ تک پہنچنے کی بجائے ان سے چشم پوشی اختیار کر لیتے ہیں۔ بہرحال جو بھی ہوا بہت زیادہ افسوسناک تھا، ایسا واقعہ کہ جس کو میں عمر بھر نہ بھلا سکوں گی۔